सीखने और सिखाने के तल्लुक से ज़बूर 32 में है कि मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊंगा। मैं तुझे सलाह दूंगा और मेरी नजर तुझ पर होगी। जो भाई ने, खुदा उनके खादम ने अभी दुआ में इस कलाम को रिपीट किया, मैं खुदा का शुक्र करता हूं उनके लिए कि हमारे सब के अंदर सीखने के लिए जज्बा होना चाहिए। सिखा हम तब ही सकेंगे जब हम सीखेंगे। तो सबसे पहले हमने सीखना है। आज मैं अपने बच्चों के बच्चों से सीखता हूं, तो खुदा का शुक्र है हर एक बात के लिए। अगर हम कहेंगे यारो मेरी उम्र और तेरी उम्र में कितना फर्क है, तो फिर खुदा किसी का तरफदार नहीं। जो खुदा को प्यार करता है वो आगे निकल जाता है, ठीक है, खुदा उसके साथ है। खुदा आप सबको बरकत दे। पास्टर असद, थैंक यू वेरी मच चांस देने के लिए। आपने अयूब की किताब के बारे में स्टडी करवाई है, मैं इसको रिपीट करूंगा। कुछ बातें ऐसी हैं जो कि हम सब जानते हैं, लेकिन कुछ लोग शायद नहीं जानते, वहां तक नहीं पहुंच सके। तो मेरी कोशिश होगी कि हम सब मिलकर इस बाइबल स्टडी में आगे बढ़ें और एक साथ इस कलाम को सीखेंगे। ये मेरे लिए बाइस बरकत है और हम सबके लिए, आपके लिए भी। खुदावंद इस अयूब की किताब से हमें क्या सिखाना चाहते हैं? कहां पर रहते हैं, उसकी नजर किस पर है, कौन कौन उसको देखता है? खुदा की नजरें हर जगह पर लगी रहती हैं और वो जो खुदा के साथ फेवर करता है उसको भी देखता है और जो खुदा के अगेंस्ट है उसको भी देखता है। लेकिन वो खामोश है। जो कोई बुराई करता है, जो कोई गलत काम करता है, उसको उस टाइम पे उसका जवाब नहीं देता। लेकिन एक टाइम आने पर उसको ये एहसास दिलाता है कि तूने ये गलती की थी, इसका अजर तुझे मिल रहा है। ठीक है, तो मुझे एक या आधा मिनट दीजिए, मैं थोड़ा सा पानी ले लूं अपने लिए। सॉरी। जी, वंस अगेन खुदावंद आप सबको बरकत दे। तो आइए हम अयूब की किताब पहला बाब 1 से 12 तक, जो अच्छी उर्दू पढ़ लेता है वो जरा स्टडी कर दे, हमारे लिए रीड करें। जी, कौन पढ़ेगा? अयूब की किताब उसका पहला बाब पहली आयत से 12वीं आयत तक पढ़ेंगे। जी। ओस की सरजमीन में अयूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके यहाँ 7 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुईं। उसके पास 7,000 भेड़ें और 3,000 ऊंट और 500 जोड़ी बैल और 500 गधियां और बहुत से नौकर चाकर थे। ऐसा कि अहले मशरिक में वो सबसे बड़ा आदमी था। उसके बेटे एक दूसरे के घर जाया करते थे और हर अपने दिन पर ज़ियाफत करता था और अपने साथ खाने पीने को अपनी तीनों बहनों को बुलवा भेजते थे। और जब उनकी ज़ियाफत के दिन पूरे हो जाते तो अयूब उन्हें बुलवा कर पाक करता और सुबह को सवेरे उठकर
उन सबों के शुमार के मुताबिक सोख्ती कुर्बानियां चढ़ाता था, क्योंकि अयूब कहता था कि शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकफीर की हो। अयूब हमेशा ऐसा ही किया करता था। और एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हुजूर हाजिर हों, और उनके दरमियान शैतान भी आया। और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि जमीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उसमें सैर करता हुआ आया हूँ। खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अयूब के हाल पर भी कुछ गौर किया? क्योंकि जमीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता हो कोई नहीं। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया, क्या अयूब यूं ही खुदा से डरता है? क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका है उस सब के गिर्द चारों तरफ बाड़ नहीं बनाई? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है और उसके गले मुल्क में बढ़ गए हैं। पर तू जरा अपना हाथ बढ़ाकर जो कुछ उसका है उसे छू ही दे, तो क्या वो तेरे मुंह पर तेरी तकफीर ना करेगा? खुदावन ने शैतान से कहा, देख उसका सब कुछ तेरे इख्तियार में है, सिर्फ उसको हाथ ना लगाना। तब शैतान खुदावन के सामने से चला गया। आमीन। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। ओस की सरजमीन में अयूब नाम एक शख्स था। ओस की सरजमीन में अयूब नाम, सरजमीन किसकी है ये? ओस की। उसमें या उसके ऊपर अयूब भी रहता है उस इलाके में। ये इलाका कौन सा है? ये जॉर्डन का इलाका है, जो आज इस तरफ इसराइल, दूसरी तरफ जॉर्डन, ये जॉर्डन का इलाका है। एनीवे, ऊस की ऊस के बारे में हम देखेंगे कि सबसे पहले ऊस कौन था। आइए पैदाइश की किताब 10 बाब 21 से 23 तक, पैदाइश 10 21 से 23। ऊस कौन था जिसकी सरजमीन पर इतना बड़ा शख्स, अमीर से अमीर तर, ये कौन है? ऊस। जी बेटा सोनिया। पैदाइश 10वां बाब उसकी 21वीं आयत से 23वीं आयत तक। और सिम के यहाँ भी जो तमाम बनी इब्र का बाप और याफत का बड़ा भाई था औलाद हुई। बनी सिम ये हैं इलाम और असूर और अरफिक्सद और लूद और इराम। और बनी इराम ये हैं ऊज और होल और जितर और मस। बस, ऊस कौन है? ये राम का बेटा। राम कौन है? असूर का भाई। असूर और इराम ये दोनों भाई भाई हैं। इरामी, इरामी लश्कर, इराम का इलाका, आज भी सूरिया में इरामी कौम पाई जाती है, जुबान भी पाई जाती है। ठीक है। इराम कौन था? असूर का भाई। और ये दोनों कौन है? ये सिम के बेटे हैं। सिम, हाम, याफत, ये तीनों नूह के बेटे हैं। उस जनरेशन से ये चले आ रहे हैं, ब्लेस्ड हैं ये। खुदा ने लानत किसको दी थी? हाम को, जिसका बेटा कनान था। इसको ब्लेसिंग मिली हुई है, ये ब्लेसिंग वाले एरिया में रहता है, और अयूब उसी एरिया में है। जब हम उस बाबरकत एरिया में रहेंगे, खुदा ने यरूशलेम के लिए कहा कि सयोन मेरा है, मेरी हजूरी वहां पर है। जब हजूरी उसकी है तो ब्लेसिंग भी उसकी होगी। जहां पर खुदा है, ब्लेसिंग भी है। अयूब कहां पर रह रहा है? ऊस की सरजमीन में। और ऊस के बारे में हमने सीखा कि ऊस कौन है या कौन था जिसकी सरजमीन पर अयूब जो है बसरौकात कर रहा है। और अयूब की खुदा के साथ दोस्ती है, खुदा से डरता है, और अयूब रास्तबाज शख्स,
کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ وہ شخص کامل، راست باز، خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور ہے۔ 4 باتیں ہم اس میں سیکھ رہے ہیں۔ سب سے پہلے کیا ہے؟ کامل ہے، راست باز ہے، خدا سے ڈرتا ہے اور بدی سے دور۔ جو دنیا میں پایا جاتا ہے وہ ان سب باتوں سے یہ دور ہے۔ یہ خدا کے قریب ہے، کامل ہے، جو خدا کی مرضی ہے اسی کو پورا کرتا ہے۔ راست باز شخص ہے یہ اور خدا سے ڈرتا۔ ایسٹ، ویسٹ، نارتھ اینڈ ساؤتھ، 4 سائڈیں اس نے سنبھالی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی رہ گیا اوپر اور نیچے۔ خدا خود اوپر ہے، آسمان تیرا تخت اور زمین تیرے پاؤں کی چوکی۔ تو جب یہ دعا کرتا ہے تو اس کے پاؤں پر جھک جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس نے ساری کی ساری طرف سے خداوند اس کے ساتھ ہے۔ شیطان نے کیسے کہہ دیا تو نے تو چاروں طرف سے اس کے چوگرد باڑ لگا رکھی ہے، تو پھر اس کی حفاظت تو خود کر رہا ہے، وہ کیسے بار بار نہ ہوگا؟ یس، یہی ریزن ہے اس کے بڑھنے کا، کیونکہ خدا نے چاروں طرف سے بلکہ اوپر نیچے جو ہے اس طرف سے بھی اس کو سنبھالا ہوا ہے۔ جس کام کو ہاتھ لگاتا ہے بابرکت ہے، جس طرف جاتا ہے بابرکت ہے۔ 6، اس کے ساتھ 7 بیٹے، 3 بیٹیاں، 7,000 بھیڑیں، 3,000 اونٹ، 500 جوڑی بیل، 500 جوڑی گدیاں، بہت سے نوکر چاکر تھے۔ ایسا کہ اہل مشرق میں وہ سب سے بڑا آدمی ہے۔ جب خدا ہمارے ساتھ ہے تو سب کچھ ہمارے پاس ہے۔ دوستی کس کے ساتھ ہے؟ اگر آج کوئی بڑے شیخ کے ساتھ جو عربی ہیں یا کسی بڑے کنگ کے ساتھ اس کی دوستی ہو تو وہ کبھی بھی غریب نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ امیر ہی ہوگا، کیونکہ اس کا دوست امیر ہے۔ امیر آدمی کے جو کام کرنے والے ہیں وہ بھی کبھی غریب نہیں ہوتے، وہ ان کی مدد کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا دوست کون ہے؟ خدا سے اس نے یاری لگائی ہوئی ہے۔ تو جب یاری خدا سے ہے، دوستی خدا سے ہے، تو پھر کسی چیز کی کمی نہیں ہو سکتی۔ ایسا کہ اہل مشرق میں وہ سب سے بڑا امیر آدمی تھا۔ تو آگے ہم جانتے ہیں، لکھا ہے کہ اس کے بیٹے جو ہے ضیافت کیا کرتے، سارے اکٹھے مل کر، بہنوں کو بھی بلاتے، 10 کے 10 جو ہیں اکٹھے مل کر ضیافت کرتے ہیں۔ اور پھر ایوب ان باتوں کو سوچتا ہے کہ شاید میرے بیٹوں نے کچھ غلطی نہ کی ہو، تو جب کبھی کوئی ضیافت ہوتی تو وہ اسی طرح سے خدا کے حضور قربانیاں گزارتا اور رحم کی اپیل کرتا۔ تو جب یہ سارا کچھ اسی طرح سے چل رہا تھا تو ایک دن کیا ہوا کہ خدا کے بیٹے آئے کہ خدا کے حضور حاضر ہوں، اور اس کے درمیان شیطان بھی آیا، اور خداوند نے شیطان سے پوچھا کہ تو کہاں سے آتا ہے؟ کیا خدا کو پتہ نہیں شیطان کی جگہ کون سی ہے، وہ کہاں پر رہتا ہے؟ تو میں یہ کہوں گا کہ جہاں پر خدا کی حضوری ہے وہاں پر شیطان انٹر نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ کوشش کرتا ہے وہ، لیکن انٹر نہیں ہو سکتا۔ اس کی ہر دفعہ ہر قدم پر اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میں خدا کے لوگوں کے بیچ میں جاؤں اور ان کو پھاڑ کھاؤں۔ ادھر خدا کے حضور میں کیسے آ گیا؟ جب دروازہ کھلا ہوا ہے تو کوئی بھی آ سکتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے خود دروازے کو کھولا، اس کو الاؤ کیا آنے کے لیے۔ کیا خدا کو نہیں پتا کہ ابھی کون کون میرے حضور میں آ رہا ہے؟ خداوند سب جانتا ہے۔ کیا ریزن تھا اس کو الاؤ کرنے کا؟ اور پھر اس سے بات چیت ہو رہی ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ آج خدا ہمیں کچھ سکھانا چاہتے ہیں۔ کیا سکھانا چاہتے ہیں؟
ابھی ہم دیکھیں گے وہ. اور خدا خود اس سے بات کرتا ہے. یہ نہیں کہ وہ آ کر چپ کر بیٹھ گیا بھیس بدل کر. خدا نے دیکھ لیا اس کو کہ وہ بھی آیا ہے اور پھر بات چیت شروع ہو گئی. خداوند نے شیطان سے پوچھا کہ تو کہاں سے آیا ہے یا تو کہاں سے آتا ہے, تو کدھر سیر کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, تو کہاں پر تھا. شیطان نے خداوند کو جواب دیا کہ زمین پر ادھر ادھر گھومتا پھرتا اور اس میں سیر کرتا ہوا آیا ہوں. کہاں پر ہے یہ؟ زمین پر ادھر ادھر گھومتا اور اس میں سیر کرتا ہوا آیا ہوں. میں نے دیکھا تیرا دروازہ کھلا ہوا ہے اور میں بھی انٹر ہو گیا. میں نے دیکھا تیرے بیٹے تیری طرف آ رہے ہیں تو چلو آج میں بھی کوشش کرتا ہوں. لیکن جب میں نے دروازہ کھولا دیکھا تو میں آ گیا. اچھا, اب ایک اور حیرانگی کی بات ہے. سب سے پہلے تو خداوند یہ پوچھتے ہیں کہ تو کہاں سے آیا ہے. کیا وہ ایسا خدا ہے جس کو یہ نہیں پتا کہ وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ تو میں یہی کہہ رہا تھا کہ یہ بات اندر کی ہے. خداوند مجھے اور آپ کو کچھ سکھانا چاہتے ہیں. جی, اب خداوند اس سے جب بات چیت کرتے ہیں تو خدا نے شیطان سے کہا, کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی کچھ غور کیا؟ کیا تو اس کو جانتا ہے؟ کیسا ہے وہ؟ دوستی خدا کے ساتھ ایوب کی ہے اور خدا انوالو کسی اور کو کر رہا ہے. کیا تو اس کو جانتا ہے؟ جب میری ڈائریکٹ بات چیت ہے تو پھر مجھے تیسرے بندے سے پوچھنے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ پیچھے بیک گراؤنڈ میں سم تھنگ ہے. کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی کچھ غور کیا؟ کیونکہ زمین پر اس کی طرح کامل راست باز آدمی جو خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا ہو کوئی نہیں. پہلے بھی ہم نے پڑھا. اور پھر خدا اپنے منہ سے ان الفاظ کا ذکر کر رہے ہیں. جب خدا کے منہ سے یہ الفاظ نکلے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ واقعہ ہی راست باز تھا. راست باز ہونے کا مطلب یہ ہے کہ خدا سے ڈرتا. سارا کچھ جو ہم نے سیکھا ہے یہاں پر پڑھا ہے ایسا ہی ہے, لیکن انسانی جسم, انسانی عقل, دماغ ہوتے ہوئے ہم کبھی بھی خطا کر جاتے ہیں. ہم کبھی بھی غلط سوچ لیتے ہیں. سوری فار دیٹ. ہم کبھی بھی, ہمارا جو ذہن ہے اس طرف آ جاتا ہے. جب کوئی ہمارے خلاف بات ہوتی ہے, تو جب کوئی ہمارے خلاف کوئی پراپوگنڈا کرتا ہے تو پھر اس کے خلاف ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس سے پیشتر کہ وہ ہمارے اوپر اٹیک کرے, ہم نے پہلے ہی سے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا ہے. کئی دفعہ ایسی بات سوچ میں آ جاتی ہے. اگر تو خدا کا بندہ ہے, اگر تو وہ خدا سے ڈرتا ہے تو پھر کچھ بھی ہے اس کو ڈرنا نہیں چاہیے. اس کو دنیاوی حالات سے, دوسرے لوگوں سے, مسیحی تعلیم کیا ہے, جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے لیے دعا کرو. یہی تعلیم ہے نا. لیکن یہ کچھ دیر پہلے کی بات تھی. مسیح خداوند ابھی نہیں آئے, یہ تعلیم نہیں تھی. شاید اینٹ کا جواب پتھر سے یا دانت کے بدلے دانت, اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہم نے دیکھنی ہیں. تو ابھی تک یہی اس کی تعلیم تھی. خدا سے ڈرتا, راست باز, سب کچھ ٹھیک ہے. اور ان الفاظ کو ساری آج پتہ نہیں کیا ہو گیا. ان الفاظ کو خداوند یسوع نے بھی دہرا دیا کہ اس جیسا کامل راست باز آدمی جو خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا ہو کوئی نہیں. بہت بڑی بات ہے یہ. خدا ان کے الفاظ ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. اور جب کوئی نہیں
तो फिर ऐसा क्यों हो गया? क्या खुदा किसी की हलाकत से खुश होता है? नहीं, वो खुश नहीं होता। वो जिंदगी देने के लिए आया, वो मारने के लिए नहीं। वो नहीं चाहता कि कोई भी जान हलाक हो, बल्कि जिंदगी पाए। तो जब इस तरह की बातचीत हो रही है तो शैतान आगे से क्या जवाब देता है? शैतान ने खुदा उनको जवाब दिया, क्या अय्यूब यूं ही खुदा से नहीं डरता? वो क्यों ना खुदा से डरे, यूं ही खुदा से डरता है। क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका है उस सब के गिर्द चारों तरफ बाड़ नहीं बनाई है? चारों तरफ से तो तूने उसको घेरा हुआ है। ऊपर की साइड पे भी तू रहता है और नीचे की साइड जो है जमीन की तरफ से तेरे पांव है, चौकी है, वहां पर उसको सजदे करता है वो। तो मुझे तो टाइम ही नहीं मिलता उसके ऊपर अटैक करने के लिए या उसके करीब भी जाऊं और उसको हाथ भी लगाऊं। चारों तरफ, बल्कि हर तरफ से तूने उसको घेर रखा है। तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है। दोस्ती खुदा के साथ है तो ब्लेसिंग क्यों ना होगी? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है, उसके गले मुल्क में बढ़ गए हैं, इसलिए वो सबसे ज्यादा अमीर आदमी हो गया है। पर तू जरा अपना हाथ बढ़ाकर जो कुछ उसका है उसे छू ही दे, तो क्या वो तेरे मुंह पर तेरी तकफीर ना करेगा? अब ऐसी बात उसने आकर कर दी। खुदावन ने जो उसको पूछा, खुदा के पूछने का मकसद क्या था? खुदावन ने क्यों अलाउ किया उसको? जबकि अच्छी बड़ी दोस्ती चल रही है, खुदा ने क्यों अलाउ कर दिया कि जा मेरे बंदे से तू बदला ले ले, जो कुछ वो कर रहा है तू आजमा ले उसको। खुदा ने शैतान से कहा, देख उसका सब कुछ तेरे अख्तियार में है, सिर्फ उसको हाथ ना लगाना। तब शैतान खुदाउन के सामने से चला गया। जब हम ये देखते हैं, खुदा ने कहा उसका सब कुछ तेरे अख्तियार में है, उसके बच्चे, माल और दौलत, सब कुछ तेरे अख्तियार में है। तो फिर शैतान ने अपना जोर लगा दिया। क्या उसको वो कर सकता था, उसने उसके साथ किया। और मैं ये कहूंगा कि अय्यूब के ऊपर ये आफत क्यों आ गई कि, और फिर खुदा ने उसको क्यों आजमाया? अक्सर हम ये कहते हैं कि खुदा ने अय्यूब को आजमाया। आइए याकूब का खत 1 बाब 12 से 15 में क्या लिखा हुआ है थोड़ा सा देखेंगे। सोनिया बेटी, याकूब का खत 1 बाब 12 से 15। जी, याकूब का खत उसका पहला बाब उसकी 12वीं आयत से 15वीं आयत तक। मुबारक वो शख्स है जो आजमाइश के बर्दाश्त करता है, क्योंकि जब मकबूल ठहरा तो जिंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावन ने अपनी मोहब्बत करने वालों से वादा किया है। जब कोई आजमाया जाए तो ये ना कहे कि मेरी आजमाइश खुदा की तरफ से होती है, जब कोई क्योंकि आजमाया जाए तो ये ना कहे कि मेरी आजमाइश खुदावन की तरफ से है। जी आगे। क्योंकि ना तो खुदा बदी से आजमाया जा सकता है और ना वो किसी को आजमाता है। ना तो वो बदी से आजमाया जा सकता है और ना ही वो किसी को आजमाता है। ठीक है जी आगे। हाँ, हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींचकर और फंस कर आजमाया जाता है। हाँ, हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में, क्या है? हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींचकर और फंस कर आजमाया जाता है। आगे। फिर ख्वाहिश हमला होकर गुनाह को जन्मती है और गुनाह जब बढ़ चुका तो मौत पैदा करता है। हाँ, जब गुनाह बढ़ गया,
नाफरमानी हो गई, गलती हो गई, तो फिर क्या था? गुनाह की सजा, जो कोई गुनाह करता है तो वो मरेगा, गुनाह के साथ मौत थी। ठीक है, तो ये वही बात है, ख्वाहिश हामला होकर गुनाह को जन्म देती है, और गुनाह जब बढ़ चुका तो मौत पैदा करता है। गलती किसने की? आइए अय्यूब की किताब पहले बाब से पहले जो उसका तारुफ है उसको थोड़ा सा देखें। उसमें लिखा हुआ है, इसलिए अय्यूब के दुखों का मतलब यही है कि उसने गुनाह किया। जब हम अय्यूब की किताब का तारुफ पढ़ते हैं, इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं, तो उसमें दूसरे पैरे में दूसरी लाइन में लिखा हुआ है, इसलिए अय्यूब के दुखों का मतलब यही है कि उसने गुनाह किया है। और फिर हम तीसरे बंद में चले जाएं, दूसरी लाइन में आगे लिखा हुआ है कि अब अय्यूब अज्जो नियाज से मानता और इकरार करता है कि खुदा अकील है और बुजुर्ग है, और वो अपनी गुस्सीली और तुंद यानी सख्त बातों से तौबा करता है जो कि उसके मुंह से निकली। आज हम देखेंगे कि उसने क्या गलती की, क्या गुनाह किया। गलती, गुनाह, नाफरमानी, बात एक ही है। ठीक है, खुदा ने इसराइल को क्या कहा था? खरूज 4 बाब की 22वीं आयत में है कि इसराइल मेरा बेटा है, बल्कि मेरा पहलौठा है। ठीक है, और जकरिया के 2 बाब की 8 और 9 में है कि जो कोई उसके खिलाफ बात करता है, जो उसको छूता है, वो मेरी आंख की पुतली को छूता है। जरा पढ़ लीजिए प्लीज सोनिया, जकरिया 2, 8 और 9। सेकंड 8 का दूसरा हिस्सा पढ़ लें या शुरू से, कोई बात नहीं। जी जी। ए दुख्तरे से उन, तू जो दुख्तरे बाबुल के साथ बसती है। जकरिया 2 बाब 8 और 9। हाँ जी, यही 8वीं आयत। अच्छा सॉरी। क्योंकि रब्बुल अफ़वाद जिसने मुझे अपने जलाल की खातिर उन कौमों के पास भेजा है जिन्होंने तुमको गारित किया, यूं फरमाता है कि जो कोई तुमको छूता है मेरी आंख की पुतली को छूता है। जो कोई तुमको छूता है वो मेरी आंख की पुतली को छूता है। तो मैं अब ये बताने वाला हूं कि अय्यूब ने इसराइल के खिलाफ क्या प्लानिंग की थी। बहुत सारे लोग ये कहते हैं इस किताब का कोई मुसन्नफ नहीं, कुछ उसका है नहीं। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये किताब मूसा के टाइम के वक्त, जब मूसा था उस टाइम पे ये लिखी गई थी, लेकिन मैं 100% नहीं कुछ भी कहूंगा क्योंकि मुझे भी इसका इल्म नहीं। ठीक है, जब पब्लिक या खुदा के लोग इस तरह से कहते हैं, और इसका है भी नहीं, ये सही बात है क्योंकि इसका कोई मुसन्नफ का नाम नहीं है। ठीक है, तो खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि डेफिनेट उससे कोई गलती हुई है। बनी इसराइल जब मुल्क मिस्र में थे और खुदा ने फिरौन को एक ख्वाब दिखाया, ख्वाब देखा उसने कि एक बड़ा आदमी है, बुजुर्ग आदमी है, और उसके हाथ में तराजू है, उसके हाथ में तराजू है, और एक तरफ उसने एक बर्रा रखा हुआ है, पलड़े के एक साइड में एक खूबसूरत नौजवान बर्रा है, लेला है या मेंढा है, और दूसरी साइड में मिस्र के मोटे मोटे वजीर, अक्लमंद लोग, मुशीर। दूसरे पलड़े में उसने उन सब को बांधा और दूसरे पलड़े में रख दिया। ये फिरौन ख्वाब देख रहा है, और जब उसने उस पलड़े को उठाया तो फिर बर्रा की जो साइड थी, जो बर्रा का पलड़ा था, वो भारी था,
جب وہ بھاری تھا اور دوسرے 10 12 15 لوگ جو ایک ساتھ بندھے ہوئے تھے وہ ہلکے نکلے اس کے مقابلے میں، تو فرعون ایک دم سے چونک گیا اور اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے اپنی مجلس بلائی، اور مجلس میں بہت سارے لوگوں نے اس بات کو بتایا، خاص کر ایک ہم دیکھتے ہیں جادوگر بلام جادوگر جو ہے، اس کو جب بلایا جاتا ہے تو وہ اپنی رائے کا اظہار کرتا ہے کہ بادشاہ سلامت، یہ شخص جو ہے یہ اسرائیل میں سے اٹھے گا اور بنی اسرائیل کو نکال کر یہاں سے لے جائے گا، اور ہم لوگ دیکھتے ہی رہ جائیں گے، اور مصر کو سخت مارے گا، بہت زیادہ مارے گا وہ۔ تو یہ خواب اس طرح سے ہے کہ تو بنی اسرائیل کے پہلوٹوں کو مروا دے، اور فرعون کو یہ بات کچھ اچھی نہیں لگی، تو پھر اس نے یہ کہا اچھا تو اور بھی لوگوں سے اپنے خیالات کا اظہار لے لے، اور ایوب جو تھا اس علاقے کا یہ بڑا مانا ہوا شخص تھا، اور یہ فرعون کا صلاحکار تھا، اور ایک رول مدیانی جو کہ مدیان کا کاہن تھا، یہ دونوں شخص بھی اس کے صلاحکار تھے۔ فرعون نے ان دونوں کو بلایا اور ان سے پوچھا اپنے خیالات کا اظہار کرو کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے اور اس طرح سے یہ کیا چیز ہے، اور انہوں نے ایوب نے خاص کر اس بات کا اظہار کیا کہ بادشاہ سلامت، ہم پہلے ہی سے ڈرے ہیں، اسرائیل اس ملک میں بڑھتے جا رہے ہیں، 10-20 کے رینج میں یا 60-70 لوگ آئے تھے، ابھی دیکھو کتنے بڑھتے جا رہے ہیں، اور ایک دن یہ مصر ہی کو نہیں بلکہ ہم سب جو نزدیک ہیں ہم سب پر یہ حاوی ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا یہ ہے جو کچھ بلام نے کہا ہے وہ ٹھیک ہے، اور میری رائے یہ ہے کہ ان کو پانی میں، جوان جو بچے ہیں جن کی پیدائش ہوتی ہے نر بچوں کی، ان کو پانی میں ڈال دیا جائے تاکہ یہ ختم ہو جائیں، یا قتل کر دیا جائے یا ان کو پانی میں ڈال دیا جائے۔ تو پانی میں ڈالنے کی سمندر میں یا نہر میں اس کی رائے تھی ایوب کی، کیونکہ اس نے اپنے خیالات کا اظہار کیا کہ بادشاہ سلامت، آپ ہی نہیں ہم سب انڈر پریشر ہیں اس ٹائم پہ، اسرائیلی بڑھتے جا رہے ہیں، اور ایک دن آئے گا کہ یہ پورا علاقہ ان کا ہو جائے گا، لہٰذا ان کے ساتھ اسی طرح سے کرنا چاہیے۔ اور راؤل مدیانی جو ہے اس کی جب باری آئی تو اس نے کہا بادشاہ سلامت ایسا نہیں ہے، آپ لوگ ان کے اوپر سختی نہ کریں، اور آپ جانتے ہیں شروع ہی سے یہ لوگ خدا سے ڈرتے ہیں اور آج تک ان کے اوپر کوئی سختی نہیں کر سکا، اس لیے اگر آپ کو اچھا نہیں لگتا تو ان کو بولو یہاں سے آرام سے چلے جائیں، اور یہ بات اس کو پسند نہ آئی، اور پھر راؤل ایوب اور جو دوسرا بلام ہے ان دونوں کی اس کاروائی پر یا اس اصلاح پر غور کیا گیا اور پھر اس پر عمل بھی کیا گیا۔ تو میں نے کہا کہ غلطی جب تک نہ ہو اس کی سزا کے ہم حقدار نہیں ہوتے، اور پھر غلطی کس نے کی؟ ایوب نے۔ تو پھر کلام بھی یہی سکھاتا ہے کہ جو جان گناہ کرے گی وہ مرے گی۔ غلطی ایوب نے کی، اس کے بیٹوں کو کیوں سزا دی گئی؟ خدا یہ بتانا چاہتا ہے کہ خدا ایوب، خدا میں ہوں، تو خدا نہیں ہے، خدا کی جگہ پر میں ہوں، فیصلہ میں نے کرنا ہے، اس لیے تم یہ کام نہیں کر سکتے۔ تو پھر میں نے کہا کہ اگر ہماری دوستی بڑے آدمی کے ساتھ ہو اور اس کی اولاد کے ساتھ ہم دشمنی رکھیں تو یہ کوئی بھی برداشت نہیں کرے گا۔ ایوب کی خدا کے ساتھ تو دوستی ہے، اور خدا نے اسرائیل کو کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے، میرا پہلوٹا ہے، جو کوئی تجھے چھوتا ہے وہ میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے۔ اور میں نے کہا کہ اس وقت خدا ہونے دیتا ہے، دیکھتا رہتا ہے کیا ہو رہا ہے، اور اس کا رزلٹ جب دکھاتا ہے اس کے سامنے لے کر آتا ہے تو پھر بتاتا ہے جتنا مصر نے ستایا اس سے بڑھ کر خدا نے ان کو سکھا دیا
کہ خدا میں ہوں, تم فرعون خدا نہیں ہو. ایوب تو ڈیسائیڈ کرنے والا نہیں ہے, ڈیسائیڈ کرنا میرا کام ہے. تو نے میرے بچوں کے لیے اس طرح کی یہ حرکت کی, وہ نہیں دیکھ سکتا. تو نے اس طرح کا فیصلہ کیا, وہ نہیں دیکھ سکتا. کوئی بھی اپنے بچوں کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتا کہ میرے ساتھ تو دوستی ہے اور میرے بچوں کے ساتھ دشمنی. یہ نہیں ہو سکتا. تو یہی ریزن تھا ایک کہ خدا نے شیطان کو الاؤ کیا اندر آنے کے لیے, اور پھر اس کے ساتھ خود گفتگو کی اور اس کے ساتھ اس طرح سے بات چیت کی تاکہ جتنے بھی سامنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو وہ کچھ سکھانا چاہتا ہے. وہ کلام میں لکھا کہ اس کے بیٹے ہیں. جو اس بار کوئی کلام میں لکھا کہ وہ اس کے بیٹے ہیں. تو ہم لوگ جو خدا کو پیار کرتے ہیں, کیا ہم اس کے بیٹے نہیں ہیں؟ جتنوں نے اس کو قبول کیا وہ خدا کے فرزند کہلائے. تو پھر آپ سب اس کے بیٹے ہیں. تو جب آپ سب کے ساتھ خدا بات چیت کر رہا تھا, شیطان بھی بیچ میں آ گیا اور یہ بات چیت شروع ہو گئی. اس لیے خدا نے شیطان کو الاؤ کیا, اور خدا نے شیطان کو الاؤ کیا اور یہ ساری بات چیت کا اہتمام ہوا اور وہ کچھ سکھانا چاہ رہا تھا. تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں اس کلام کے لیے جو ہماری راہ کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ ہے. میں پاسٹر اسد کو اس کی ڈیٹیل بھیج دوں گا. تالمود کتاب جو ہے وہ اس کا ذکر کرتی ہے.